अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अदर फारूक। पाकिस्तान के हालात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नादरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि सबसे बड़ी और अहम खबर तो सामने आ चुकी है और ये एजाज़ भी मुझे हासिल हुआ नाचीज़ को कि गुज़श्ता रोज़ जब आर्मी चीफ़ की तैनाती हुई तो तमाम कौम की नज़रें इस तैनाती के हवाले से इस खबर पर मरकूज़ थीं कि आर्मी चीफ़ 6 लेफ्टिनेंट जनरल में से किस के नाम कुर्रा फाल निकलता है और वज़ीर आज़म किसकी अप्रूवल देती हैं। तो सबसे पहले ARY न्यूज़ पर यह खबर ब्रेक करने का शर्फ हासिल हुआ और वही हुआ जिसका हम पहले काफ़ी दिनों से ये तज़किरा कर रहे थे और मैं अपने वीलाग में भी बता रहा था कि हुकूमत ने यह फैसला कर रखा है कि सबसे सीनियर मोस्ट जो लेफ्टिनेंट जनरल होंगे उनको सीनियरिटी की बुनियाद पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर किया जाएगा। और गुज़श्ता रोज़ 2 रोज़ कबल ये भी मालूम हो चुका था कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा उनको प्रमोट किया जाएगा और लेफ्टिनेंट जनरल के बाद जनरल की हैसियत से प्रमोट किया जाएगा और उनको ये जिम्मेदारियां सौंपी जाएगी। तो ये फैसला कल सुबह कैबिनेट के इजलास में तफसीली गौर व खौज के बाद हुआ, अनाउंसमेंट भी हुई, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसी रूमर सामने आई कि शायद सदर मुमलिकत की तरफ से कोई रुकावट सामने आए। लेकिन हुकूमत ने बिलखसूस वफाकी काबीना ने एक ऐसा फैसला लिया कि जिसकी वजह से इसके रास्ते और दरवाजे भी तकरीबन बंद हो चुके थे कि आर्मी चीफ के तकर्रुर के बाद सदर मुमलिकत कोई रुकावट नहीं डाल सकते थे। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि वफाकी हुकूमत को ये इख्तियार है कि किसी भी वो अपने ऑफिसर को रिटायरमेंट से रोक सकती है। यही हुआ, रिटायरमेंट को मुंजमद किया गया और ये वफाकी हुकूमत ने ये आर्डर पास किया कैबिनेट के थ्रू कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर जो कि जिनको प्रमोट किया गया आर्मी चीफ की हैसियत से, वो रिटायर नहीं, तसव्वुर नहीं हो गए। सदर मुमलिकत के पास इख्तियार ये था कि वो पहले 15 दिन और उसके बाद 10 दिन तक वज़ीर आज़म की एडवाइस को रोक सकते थे, लेकिन 25 दिन के बाद खुद ब खुद इस एडवाइस पर अमल हो जाना था। ताहम साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी वाज़ेह किया था कि वो कोई रोड़े नहीं अटकाएंगे, आइन और कानून के मुताबिक चलेंगे। PTI के रहनुमाओं की भी यही बात आ रही थी, लेकिन कुछ खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात भी जन्म ले रहे थे। यही वजह है कि जब सदर आरिफ अलवी इस्लामाबाद से लाहौर के लिए रवाना हुए तो उस वक्त ये खदशात ज़्यादा हुए कि शायद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान सदर आरिफ अलवी को कोई ऐसा मशवरा ना दे दें जिसकी वजह से ये मामला लटक जाए। लेकिन इंतहाई हसास नौयत का मामला था, कोई मामूली अपॉइंटमेंट नहीं थी, पाकिस्तान के सिपह सालार की अपॉइंटमेंट थी और इसमें रोड अटकाना इंतहाई ख़तरनाक भी हो सकता था, बिलखसूस जमहूरियत के लिए भी। सदर आरिफ अलवी भी पहले इस बात का इजहार कर चुके थे कि वो आइन और कानून के मुताबिक अपने फ़राइज़ सरअंजाम देंगे, लेकिन उनका लाहौर जाना, इस पर यकीनी तौर पर आप साबिक वज़ीर आज़म के साथ मुशावरत, कोई मुज़ायक़ा की बात नहीं थी और उन्होंने मशवरा किया, लेकिन वापसी पर आते ही फ़ौरन उन्होंने एडवाइस की अप्रूवल दे दी, तौसीक दे दी, जिसके साथ जनरल आसिम मुनीर, हाफिज़ आसिम मुनीर साहब, वो आर्मी चीफ और जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, उनका तकर्रुर हो गया और तैनाती हो गई। गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है बाज़ाब्ता तौर पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि 24 नवंबर से ही आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की प्रमोशन के साथ उनकी तैनाती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। 27 नवंबर को जनरल नदीम रज़ा रिटायर हो रहे हैं चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की हैसियत से, जबकि 29 नवंबर को आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा उनकी रिटायरमेंट है। तो ये एक इंतहाई अहम मरहला जो है वो मुकम्मल हो चुका है। लेकिन इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो कोशिश की, बहरहाल काफ़ी हद तक बेहतर है। अब कोशिश PTI ये कर रही है कि आने वाले दिनों में एस्टेब्लिशमेंट के साथ तल्लुकात को बनाया जाए, बिगाड़ा ना जाए, ताकि उनको इंतखाबात जो हैं वो मिल सकें। लेकिन जैसा कि ये एक वाज़ेह तौर पर फैसला हो चुका है कि शायद पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट अब सियासी मामलात में दखल अंदाजी नहीं करेगी और जब तक ऐसी मुदाखलत नहीं होती तो इस हुकूमत को गिराना शायद मुमकिन ना हो। दूसरी तरफ कोशिश ये भी अब हो रही है कि पंजाब में कोई तब्दीली लाई जाए। गुज़श्ता रोज़ की ये खबरें हैं कि शायद साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी को पंजाब के हवाले से कोई टास्क सौंपा गया है। आने वाले दिन ये बताएंगे
کہ وہ کیا ٹاسک ہے اور پنجاب میں کس طرح کی تبدیلی جو ہے وہ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کا جلسہ کل ہونے جا رہا ہے راولپنڈی پہ، اور دھرنا اس کو دھرنے کا نام دیا گیا تھا، لیکن اب ایک بات واضح ہو گئی ہے کہ یہ اب صرف جلسہ ہوگا، دھرنا نہیں ہوگا۔ ضلع انتظامیہ نے جو اجازت نامہ دیا ہے اس جلسے کے لیے وہ 35 نکات پر مشتمل ہے، 35 یا 36 نکات پر۔ اس میں واضح کیا گیا ہے کہ رات 9 بجے تک جلسہ گاہ کو خالی کرنا ہے۔ فیض آباد کے مقام پر سٹیج بنانے کی اجازت بالکل دے دی گئی ہے، لیکن وہ یہ واضح کیا گیا ہے کہ سٹیج وہاں پہ بنے گا، اجازت ہوگی، لیکن رات کو 9 بجے یہ جلسہ گاہ خالی کرنا پڑے گی۔ اس کی بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ انگلستان کی کرکٹ ٹیم پاکستان کے دورے پر آ رہی ہے اور پہلا میچ بھی راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں ہونے جا رہا ہے۔ تو 27 نومبر کو انگلستان کی کرکٹ ٹیم نے آنا ہے اور 28 سے نیٹ پریکٹس جو ہے وہ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں شروع ہو جائے گی۔ برطانوی ہائی کمشنر نے بھی سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات کی تھی اور ان سے یہی درخواست کی تھی کہ وہ اپنا جو پروگرام ہے وہ اس انداز سے ترتیب دے تاکہ سیکیورٹی کا بھی ایشو نہ ہو اور یہ جو سیریز ہے اور بالخصوص یہ میچ اور دورہ مختصر نہ ہو۔ تو عمران خان جو کہ سابق کپتان بھی ہیں، کرکٹ ہی ان کی وجہ شہرت ہے، تو ان حالات کو بھی بہتر سمجھتے ہیں۔ اسی وقت انہوں نے برطانوی ہائی کمشنر کو یقین دہانی کرائی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف اپنا جلسہ کر کے چلی جائے گی اور کسی قسم کا کوئی ایسا کردار ادا نہیں کرے گی جس کی وجہ سے یہ سیریز متاثر ہو یا پاکستان یا انگلستان کے کرکٹ ٹیم کے دورے پاکستان پر منفی اثرات مرتب ہوں۔ تو یہ ایک اچھی اور نیک شگون کی بات ہے کہ ایک تو راولپنڈی کی شہری بالخصوص تاجر طبقہ جو کہ پہلی عدالت جا چکا ہے کہ کاروبار انتہائی ڈسٹرب ہوتا ہے اگر روڈ بند ہوتے ہیں، لیکن اب عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ صرف جلسہ کریں گے اور آئندہ کا لائحہ عمل دیں گے۔ تو وہ بات جو کہ لانگ مارچ کی کہا جا رہا تھا کہ لانگ مارچ آئے گا، اسلام آباد کو گھیراؤ کرے گا اور گھیراؤ کر کے موجودہ جو حکمران ہیں ان کو چلتا کرے گا، اقتدار سے باہر نکال دے گا یا انتخابات کی تاریخ لے کر یہ مارچ جائے گا، تو اب یہ بات نہیں ہے۔ اس کے لیے کچھ پس پردہ بھی کوششیں ہوئی ہیں اور یہ کوشش یہی ہوئی ہے کہ پاکستان کی معاشی حالت اس وقت انتہائی خراب ہے اور الیکشن بھی فوری طور پر ہوتے نظر نہیں آ رہے اور نہ ہی الیکشن فوری طور پر ممکن ہے۔ تو الیکشن اب اگر ہوں گے بھی صحیح تو بجٹ کے بعد ہوں گے، جون جولائی کے بعد ہوں گے، لیکن اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف یقینی طور پر اپنی یہ موومنٹ جو ہے وہ جاری رکھے گی تاکہ یہ ٹیمپو کسی طور پر بھی ٹوٹنے نہ پائے۔ حکومت اس وقت یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایک مشکل سے نکل آئی ہے۔ جب یہ بڑی تعیناتیاں ہو گئی ہیں تو ایک مشکل صورتحال سے حکومت باہر آ گئی ہے اور ایک ٹھہراؤ جو ہے پاکستان کی سیاست میں وہ تقریباً آ چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دن پاکستان کی سیاست کے حوالے سے بالخصوص پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کیا ہوتے ہیں، لیکن ایک بات بالکل طے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو جو ان کی اس وقت پاپولیرٹی عوام میں ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے آئندہ بھی سوچ سمجھ کر کچھ فیصلے لینا ہوں گے سیاسی طور پر، سیاسی حوالے سے، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ ایسے ہیں پارٹی کے اندر جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے رابطے کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ ہے کچھ جہاں سے پاکستان تحریک انصاف کا جو پی ٹی آئی کی چیئرمین کا جو یہ مشن ہے جو وہ لے کے آگے چلنا چاہتے ہیں اس کو نقصان وہ پہنچا رہے ہیں۔ تو یہ تو ظاہر ہے پی ٹی آئی کو اپنی صفوں کے اندر ان کالی بھیڑوں کا نشاندہی خود کرنی ہوگی اور ان کو نکالنا ہوگا، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان جو اتنی باری پاپولیرٹی رکھتے ہیں ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔